प्रेग्नेंट औरत 10 मुहर्रम तक ये तस्बीह पढ़कर अपने पेट पर दम कर ले। इमाम हुसैन के सदके पेट में पलने वाला बच्चा बेटा ही होगा इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का ये मुबारक महीना जहाँ पूरी उम्मत मुसलमान के लिए गम और याद हुसैन का महीना है, वहीं ये महीना है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों, बरकतों और मअज़िज़ात का भी महीना है। ये इब्तदाई 10 दिन तारीख़ इस्लाम के वो अज़ीम तरीन और मुतबरक दिन हैं जिनमें हमारे आका मौला सय्यदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे लाडले नवासे जिगरे गोशा बतूल बाबा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके पाकीज़ा ख़ानदान ने सच्चे दीन को बचाने और हमारी नस्लों तक कलमा हक पहुँचाने के लिए करबला के तपते हुए मैदान में अपनी जानों को नजराने पेश किए। ज़रा तसव्वुर कीजिए इस पाक मट्टी का जहाँ आले रसूल ने इस्लाम की बका के लिए अपने लख्ते जिगर कुर्बान कर दिए, और आज हम जो अपने घरों में आफियत, खुशियों और अपनी नस्लों के साथ ज़िंदगी गुजार रही हैं, कि सब मेरे बाबा इमाम हुसैन और उनके जानिसार साथियों की इसी अजीम और बेमिसाल कुर्बानी का सदका है। लिहाजा इस दिन 10 दिनों में हमारा ये औलान फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने घरों में आले मोहम्मद की मोहब्बत के चिराग रोशन करें, अपने बच्चों को इमाम हुसैन की कुर्बानी का एहसास दिलाएं और गफलत में वक़्त गुजारने की बजाय पाक रूहों की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करके कुछ ना कुछ पढ़कर उनकी रूह को हदिया ज़रूर पहुँचाएँ। ख़ास तौर पर मेरी वो तमाम हामला बहनें जो इस वक्त उम्मीद से हैं, प्रेग्नेंट हैं, और जिनके दिल में ये शदीद तड़प और ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला उन्हें इस बार एक साले नेक और चांद जैसा बेटा अता फरमाए जो उनके घर की रौनक बने और उनकी नस्ल को आगे बढ़ाए। उनके लिए मुहर्रमुल हराम के ये 10 दिन किसी गैबी मोजज़े से कम नहीं हैं। जो ख़वातीन ये चाहती हैं कि उनके पेट में पलने वाला बच्चा तंदुरुस्त और नेक बेटा हो, वो इन 10 दिनों की बरकतों को हरगिज़ ज़ाया ना होने दें, क्योंकि ये वो महीना है जिसमें आले रसूल के वसीले और सदक़े से मांगी गई कोई भी जायज़ दुआ अल्लाह पाक कभी रद्द नहीं फरमाता। जब एक हामला माँ इन मुबारक और मुक़द्दस दिनों में पाक साफ़ होकर यकीन और दिल की हाज़िरी के साथ मसल्ले पर बैठती है और कुरआनी कलमात का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़कर अपने पेट पर दम करती है, और उसका सवाब खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, इमाम अली मकाम और मैदान करबला के जवान शहीदों ने ख़ुसूसन हज़रत अली अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रूहें मुबारक को हदिया करती है। तो अर्श इलाही से रहमत के फरिश्ते उस माँ की झोली में बेटे की नेमत का पर्दा लेकर उतरते हैं। मेरी तमाम हमला बहनों को चाहिए कि वो मुहर्रमुल हराम की पहली तारीख से लेकर 10वीं तारीख यानी यौम अशूरा तक रोज़ाना बिला नगा इस अमल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। आपने रोज़ाना एक ख़ास तरतीब और पशु खजू के साथ इस तस्बीह को पढ़ना है, और पढ़ते वक्त अपने दिल में ये पक्का यकीन रखना है कि जिस तरह अल्लाह ने इस सूरत के नज़ूल पर अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कसरत खैर और नस्ल पाक यानी बेटे और औलाद की खुशखबरी अता फरमाई थी, इसी तरह वो इमाम हुसैन के पाक खून के सदके आपके पेट में पलने वाले बच्चे को एक खूबसूरत और नीक बेटा बना देगा। जब आप ये तस्बीह पढ़कर अपने पेट पर दम करेंगी तो इंशाअल्लाह ताला अल्ट्रासाउंड की रिपोर्टें भी बदल जाएंगी, जादू टोने और हसद का असर ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला, और 10वीं मुहर्रम से पहले ही आपका दिल गवाही दे देगा कि अल्लाह ने आपकी फरियाद सुन ली है कि अमल बेटियों के नसीब बदलने और माओ के गोद को पेटों से हरा करने का सबसे आजमूदा और मुजर्रब अमल है। इसलिए मेरी तमाम हामला बहनें इन 10 दिनों की एक एक घड़ी की कदर करें और आले मोहम्मद की बारगाह में नजराना पेश करके ये भी इनाम हासिल करें। इस मोजिज़ाती अमल का पूरा तरीका, इसकी तादाद और इसको पढ़ने की दुरुस्त तरतीब अच्छी तरह समझ ले, ताकि पढ़ते वक्त आपसे एक हरफ की भी गलती ना हो, और ये अमल सीधा असर दिखाएगा इंशाअल्लाह ताला। बेशक आप आज़मा कर देख लें। इस मुबारक अमल में हम अल्लाह पाक की कलाम की सबसे छोटी और ताकतवर सूरत सूरतुल कौसर, इन्ना अतैनाकल कौसर, और उसके साथ अल्लाह ताला के 3 सिफाती नामों यानी अस्माए हुस्ना की एक ख़ास तस्बीह पढ़ेंगे, और वो 3 नाम ये हैं: या खालिकू, या बारिऊ, या मुसव्विरू।
یہ اللہ پاک کے وہ نام ہیں جو ماں کے پیٹ میں بچے کو زندگی، شکل اور تندرستی عطا فرماتی ہے۔ جب ان پاک ناموں اور سورہ کوثر کو ملا کر پڑھا جاتا ہے تو اللہ پاک امام حسین کے پاک خون کے صدقے حاملہ ماں کی گود کو بیٹے کی نعمت سے ہرا فرما دیتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ اب اس عمل کو کرنے کی ترتیب اور وقت غور سے سماعت فرما لے۔ میری تمام حاملہ بہنوں اور بیٹیوں نے محرم الحرام کی پہلی تاریخ سے لے کر 10ویں تاریخ یعنی یوم عاشوراء تک روزانہ بلا ناغہ یہ عمل کرنا ہے۔ دن بھر میں وقت کی کوئی سخت پابندی نہیں ہے۔ جب بھی آپ بالکل پاک صاف ہوں اور باوضو ہوں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اسے فجر کی نماز کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے ایک پرسکون کمرے میں بیٹھ کر کریں گی تو اس کی برکت بہت زیادہ ہوگی۔ آپ نے سب سے پہلے قبلہ رخ نماز کی سمت منہ کر کے بیٹھ جانا ہے اور اپنا سیدھا ہاتھ رائٹ ہینڈ اپنے پیٹ پر رکھ لینا ہے۔ ہاتھ پیٹ پر رکھ کر سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم روزانہ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھے ہوئے ہی کل 41 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ یاد رہے کہ ہر مرتبہ سورہ کوثر شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنا ہے۔ جب 41 بار سورہ کوثر مکمل ہو جائے تو اس کے فوراً بعد آپ نے تسبیح پر 100 مرتبہ یہ اسماء الہی پڑھنے ہیں، یا خالقو، یا باریئو، یا مصورو۔ ان تینوں ناموں کو ملا کر پڑھنے سے ایک بار شمار ہوگا۔ جب یہ تسبیح بھی 100 بار مکمل ہو جائے تو آخر میں وہ دوبارہ 11 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھنا تھا۔ اس کے بعد پڑھ کر اس عمل کو آپ نے مکمل کر لینا ہے۔ عمل مکمل ہوتے ہی آپ نے اپنے پیر پر ہلکا سا پھونک مار دینا ہے، دم کر لینا ہے۔ یہ عمل دیکھنے میں بہت آسان ہے لیکن اس کی روحانی طاقت اتنی بڑی ہے کہ یہ پیٹ میں پلنے والے بچے کو ایک تندرست صالح اور نیک سیرت بیٹا بنانے کا سبب بنتی ہے۔ جب آپ یہ تسبیح اور دم مکمل کر لیں تو اپنے ہاتھ اللہ کی بارگاہ میں اٹھائیں اور رو رو کر گر گرا کر دعا کریں کہ یا اللہ، میں نے جو یہ سورۃ کوثر اور اللہ کے پاک نام پڑھے ہیں اس کا ثواب میری طرف سے بابا امام حسین خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا اور کربلا کے تمام پاک شہیدوں کی ارواح طیبہ کو ہدیہ پہنچا۔ اس کے بعد دعا مانگیں کہ یا اللہ اس پاک تسبیح کی برکت سے اور میدان کربلا کے جوان شہید حضرت علی اکبر کے صدقے میرے پیٹ میں پلنے والے بچے کو ایک تندرست اور صالح بیٹا بنا دے جو آل محمد کا سچا غلام بنے اور میری نسل کو آگے بڑھائے۔ ناظرین، یقین جانیے جب ایک ماں اپنے بچے کے لیے اس ترتیب سے مسئلے پر رو کر آل پاک کے وسیلے سے دعا مانگے گی تو 10ویں محرم گزرنے سے پہلے ہی اللہ پاک اس کی جھولی کو بیٹے کی نعمت سے آباد فرما دے گا۔ اس لیے اس مبارک عمل کو خود بھی کریں اور ہر حاملہ بہن تک پہنچائیں۔ تو آخر میں میری دل سے دعا یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں سیدھا سید الشہداء جگر گوشہ بطول بابا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جانثاروں کے صدقے اور ان کے پاک خون کے وسیلے تمام بے اولاد بہن بھائیوں کی گودوں کو آباد فرما دے۔ اللہ کریم جو مائیں سالوں سے اولاد کی نعمت کو ترس رہی ہیں اور سسرال کے تانے سن کر تھک چکی ہیں، آل محمد کے صدقے ان کا بانجھ پن اور بے اولادی ہمیشہ کے لیے دور فرما دے۔ یا رب العالمین غیب سے ایسے اسباب پیدا فرما کہ جو بہنیں بیٹا چاہتے ہیں ان کے پیٹ میں پلنے والے بچے کو نیک صالح تندرست اور فرما بردار بیٹا بنا دے۔ یا اللہ ہماری نسلوں کو دین اسلام کا خادم بنا، ہماری جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے اور ہماری اس چھوٹی سی کوشش کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ مزید ایسے ہی ایمان افروز سچی اور اسلامی وظائف اور کہانیاں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل ذکر الہی آفیشل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور صدقہ جاریہ نیت سے اپنی دوسری پریشان حال اور بے اولاد بہنوں اور ماؤں کے ساتھ شیئر ضرور کریں تاکہ محرم کے ان 10 دنوں میں ہر ماں اس برکت والے عمل سے فائدہ اٹھا کر اپنی گود ہری کر سکے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین
اور لبیک یا حسین لکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔